أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون صدق الله العظيم. छठवां पारा सूरह माइदा आयत नंबर 6. छठवां पारा सूरह माइदा की आयत नंबर 6 को आयत वुजू भी बोला जाता है. आयत वुजू नाम दिया जाता है इसको आयत वुजू, क्योंकि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वुजू का हुक्म दिया और वुजू के जो फ़राइज़ हैं उन फ़राइज़ को अल्लाह ने इस आयत में बयान किया. ठीक है ना, याद रखना. छठवां पारा सूरह माइदा आयत नंबर, बोलिए साथी, आयत नंबर 6. थोड़ा नींद का असर कम होता. आयत नंबर 6. इस आयत का नाम है आयत वुजू. ठीक है, वजू अपन बोलते, उर्दू में चल जाता वजू. अरबिक में वजू बोलते हैं, वजू नहीं बोलते हैं, क्योंकि वजू के माने हैं हाथ, मतलब वजू करना पूरा. जिसको हम उर्दू में वजू बोलते हैं वो वजू करना पूरा, मतलब हाथ धोना, चेहरा धोना, सर का मसा, पूरा वजू का प्रोसेस जो अभी आएगा इंशाअल्लाह. और वजू वाव के ज़बर के साथ अरबिक में वजू का मतलब होता है वो पानी जिससे वजू किया जाता है, पानी को बोलते हैं. ठीक है, तो खैर वो ग्रामर्स का फ़र्क है, उर्दू में चल जाता, क्योंकि मकसद हमारे को असल बात समझना है. तो खैर इस आयत का नाम है, आयत नंबर 6 सूरह माइदा का नाम है आयत वुजू. ठीक है, अभी ये पूरी आयत में नहीं पढ़ रहा हूँ, चूँकि इस वक्त में बात ये हुई थी कि हम थोड़े से वुजू के फ़राइज़ और सुन्नतों को जान लेते हैं और फिर वुजू के कुछ मसाइल से हम वाकिफ़ हो जाते हैं, कुछ मसाइल से जो हम में आम तौर से हर एक की ज़रूरत के मसाइल हैं. फिर इंशाअल्लाह कल से वही तफसीर का सिलसिला कंटिन्यूज में रहेगा 22 सूरों का. ठीक है ना, सूरह वद्दुहा हो चुका है, सूरह अलम नशरह हो चुका है, सूरह बत्तीन, अल्हम्दुलिल्लाह ये 3 सूरे अब तक हो चुके हैं. कल सूरह इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, सूरह अलक़ का तज़किरा आएगा इंशाअल्लाह. अभी चूँकि हर 3 से 4 दिन के गैप में एक दिन गैप रखकर वज़ू के मसाइल, गुस्ल के मसाइल और नमाज के फ़राइज़, वाजिबात, पूरा महीना ऐसा इसको 4-4 दिन की गैप से घेर कर चलेंगे इंशाअल्लाह ताला. तो आज आयत वुज़ू, इसका मैं आधी आयत का तर्जमा कर रहा हूँ जितना हमसे रिलेटेड है, और जो बाकी आधी आयत है वो बाद में इंशाअल्लाह तफसीर वगैरह में आएगी. या जो दोस्तों अहबाब इमीडिएटली जानना चाहते हैं तफसीर, तो वो तफसीर की किताबों का मुताला कर लें, मारिफुल कुरान वगैरह वहाँ मौजूद होगी तफसीर. ठीक है, अभी तर्जमा सुनिए, फिर उसके बाद में वुज़ू के फ़राइज़, सुन्नतें और वुज़ू से मुताल्लिक़ कुछ ज़रूरी मसाइल. आयत वुज़ू सूरह माइदा आयत नंबर 6. इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ए वो लोगो जो ईमान लाए, यानी ए ईमान वालो, इज़ा कुमतुम इला सलाती, जब तुम नमाज की तरफ खड़े हो, जब तुम नमाज के लिए खड़े हो, जब तुम नमाज का इरादा करो, फग़सिलू वुजूहकुम, तो तुम
फगसिलू धो लो, वुजूहकुम अपने चेहरों को, व ऐदियकुम और अपने हाथों को, इलल मराफिकी हाथों को कोहनियों समेत, वमसहू और तुम मसह करो, बिरुऊसिकुम अपने सरों का, अपने सरों पर, व अर्जुलकुम और धो अपने पैरों को, इलल काबैन टखनों समेत, वइन कुंतुम जुनुबन और अगर तुम जनाबत की हालत में हो, फत्तहरू तो अच्छी तरह पाकी हासिल करो, पूरे बदन को पाक कर लो। ये आयत वुजू का आधा हिस्सा है। उसके बाद जो माबकिया आधा हिस्सा है उसमें तयम्मुम का हुक्म दिया गया है माबकिया हिस्से में, ठीक है। अभी जितनी आयत आपने सुनी है इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या बयान किया कि ऐ ईमान वालों, जब तुम नमाज की तरफ खड़े हो, यहाँ खड़े होने से मुराद इरादा करना है, इरादा, जब तुम नमाज पढ़ने का इरादा करो। और अहादीस की रोशनी में यहाँ पर मुफस्सिरीन ने और थोड़ा सा तशरीह को ऐड किया है कि जब तुम नमाज का इरादा करो और तुम नापाकी की हालत में हो तो वुजू कर लिया करो, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर बंदा ऑलरेडी पाक होगा तो उसको वुजू करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। हाँ, मुस्तहब ये है कि अगर कोई शख्स वुजू से हो और वो फिर से वजू कर लेता है, इबादत अंजाम एक वजू से दे दिया, फिर वजू बाकी है, फिर से वो वजू कर रहा है, तो उसको सवाब मिलेगा वजू पर वजू सवाब की नीयत से करने की वजह से, मगर ज़रूरी नहीं है उस पर। यहाँ जो हुक्म दिया जा रहा है वजू करो, ये ज़रूरी हुक्म तब होगा जब बंदा पहले से नापाक हो। तो आयत का मतलब ये हुआ कि जब तुम नमाज का इरादा करो और तुम नापाकी की हालत में हो तो तुम वुजू कर लो। वुजू कैसा करना है? अल्लाह ने 4 फराइज को यहाँ बयान किया है इस आयत में। 1, अपना चेहरे धो, 2, अपने हाथों को कोहनियों समेत धो, 3, अपने सरों का मसाह करो, 4, अपने पैरों को टखनों समेत धो। ये वुजू के 4 फराइज है जिसका अल्लाह ने इस आयत में बयान किया है। फिर उसके बाद में कहा अगले सेंटेंस में कि और अगर तुम नापाकी की हालत में हो तो अच्छी तरह पाकी हासिल करो। अच्छी तरह पाकी हासिल करो का मतलब है कि तुम पूरे बदन को धो लो, यानी गुस्ल कर लो। गुस्ल करना मुराद है, ठीक है। तो ये है आयत वुजू जिसमें अल्लाह ने 4 फराइज का जिक्र किया है। तो एक मरतबा हम फिर से वुजू के फराइज को रिपीट कर लेते हैं। पहले मैं बोल रहा हूँ, वुजू में 4 फर्ज हैं। नंबर 1, पेशानी के बालों से थूड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से दूसरे कान तक, एक कान से दूसरे कान तक, यानी एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक। लौ इसलिए बोलते हैं ताकि चेहरे के हुदूद लिमिट्स फिक्स हो जाएं। एक कान से दूसरे कान तक का भी मतलब वही है, एक कान से दूसरे कान तक, सामने ऊपर से नीचे नजर आने में लेंथ में, सर पेशानी के बालों से थूड़ी के नीचे तक, और चौड़ाई में विड्थ में एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक, एक कान से दूसरे कान तक। कंप्लीट फेस, पूरा चेहरा धोना, मुंह धोना, पूरा चेहरा धोना। नंबर 2, दोनों हाथों को कोहनियों समेत धोना। नंबर 3, 1/4 सर का मसाह करना। नंबर 4, दोनों पाँवों टखनों समेत धोना। कुरान में तो अल्लाह ने सिर्फ इतना कहा चेहरा धो। अब चेहरा बोलते किसको हैं? अरबिक में इंसान की बॉडी पर जब वजूह चेहरा बोला जाता है तो उससे मुराद वो हिस्सा होता है जो सामने से नजर आता है, और सामने से नजर यूजुअली आमतौर से पेशानी के बालों से थोड़ी तक का हिस्सा नजर आता है, और एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक इंसान के फेस में, तो कंप्लीट फेस उसको बोलते हैं। फिर हदीसों में इसकी तफसीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, इसलिए उलमा ने यूं समझाया, पहला फर्ज है पूरे चेहरे को धोना, सर के पेशानी के बालों से थूड़ी के नीचे तक, एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक। ये हो गया पहला फर्ज, ठीक है। दूसरा फर्ज, दोनों हाथों को कोहनियों समेत धोना। ये तो आयत में खुद ही मौजूद है, जैसा कि अभी आपने तर्जमे में सुना। तीसरा फर्ज, 1/4 सर का मसाह करना। आयत में तो अल्लाह ने फरमाया अपने सरों का मसाह करो। 1/4 ये हदीसों की वजह से उलमा ने हमें बतलाया। यहाँ पर ग्रामर से असल में
बा दाखिल हुआ है, वमसहू के बाद बा है, वमसहू बिरुऊसिकुम, और तुम अपने चेहरों पर, बा ये बा के कई मीनिंग होते हैं, उसको सामने रखकर फिर हदीसों को सामने रखकर उलमा ने फरमाया है कि सर का मसा मिनिमम 1/4 होना चाहिए। 1/4 से कम अगर हमने मसा कर लिया तो फर्ज अदा नहीं हुआ। ठीक है, तो सर का जो मसा होगा वो मिनिमम 1/4 होगा, 1/4। ठीक है, 1/4 का मतलब हमारा जो सर होगा, जहां से बालों के उगने का हिस्सा है वहां से लेकर गुद्दी तक का हिस्सा, और फिर साइड में भी जहां से बाल वाला जो हिस्सा होता है, उमूमन जहां बाल आते हैं उसको सर बोलते हैं, उसको अगर हम 4 हिस्सों में डिवाइड कर दें तो एक हिस्सा जो होगा 1/4, वो हिस्सा मिनिमम सर का मसा करना फर्ज है, 1/4। उससे ज्यादा और पूरे सर का मसा करना ये सुन्नतों में है, जैसा कि अभी आएगा इंशाअल्लाह। 1/4 कम से कम फर्ज है, उससे कम हो तो फिर मसा नहीं होगा, मसा नहीं हुआ तो वुजू नहीं होगा। नंबर 4, दोनों पैर टखनों समेत धोना, टखनों समेत ये भी आयत के अंदर मौजूद है। तो ठीक है, वुजू में 4 फर्ज हो गए। पहला फर्ज क्या है भाई? चेहरा धोना। बोलिए, पहला फर्ज चेहरा धोना, लिमिट जहन में रख लीजिए। ठीक है, दूसरा फर्ज बोलिए, सीखना सिखाना है, दोनों हाथ कोहनियों समेत धोना। ठीक है, तीसरा फर्ज 1/4 सर का मसा करना। वो 1/4 कहीं से भी कर लो आप, सामने के हिस्से से या पीछे के हिस्से से, कहीं से भी आप 1/4 मसा कर लोगे, फर्ज तो अदा हो जाएगा। ठीक है, और चौथा फर्ज सब बोलो, सारे साथी आप भी बोलो भाई, दोनों पैर टखनों समेत धोना। ठीक है, ये 4 फर्ज हो गए। 4 फर्ज जहन में रखिए। फर्ज का क्या मतलब होता है ना, अगर इनमें से एक भी मिस हो गया और ये थोड़ा भी मिस हो गया तो हमारा वुजू ही नहीं होगा, और वुजू नहीं हुआ तो मतलब नमाज नहीं हुई, हम गुनाहगार करार दिए जाएंगे और वो नमाज फिर से लौटानी पड़ेगी। और अगर हमने लापरवाही में ऐसा किया तो गुनाहगार करार दिए जाएंगे। बाई मिस्टेक ऐसा हो गया, गुनाहगार तो नहीं होंगे मगर वो वुजू नहीं हुआ, जब वुजू नहीं हुआ तो नमाज भी नहीं होगी। ये मतलब होता है फर्ज का। वुजू की सुन्नतें, कुछ सुन्नतें भी है और सुन्नतें हदीसों से तय की गई हैं। पूरी सुन्नतों का बयान कुरान की आयत में नहीं है, हदीसों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे एक्सप्लेन किया, समझाया हुआ है। सुन्नतों में क्या होता है, अगर सुन्नत छूट जाए तो सवाब से महरूमी होगी। 4 फर्ज हमने कर लिए लेकिन सुन्नतों को हमने छोड़ दिया। 4 फर्ज कर लिए इसलिए वुजू हो गया, लेकिन सुन्नतें छोड़ दी इसलिए इनकम्प्लीट वुजू हुआ, यानी सवाब के एतबार से इनकम्प्लीट वुजू हुआ, हमें सवाब नहीं मिलेगा उस वुजू का। और उस वुजू पर जो फजाइल हैं, बहुत सारे फजाइल हैं, वो फजाइल हमें नहीं मिलेंगे। जैसा कि हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुसलमान भी वुजू करता है और अच्छी तरह वुजू करता है, फिर नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है, पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह की जानिब अपने रूह को और अपने दिल को मुतवज्जे करते हुए, तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स पर जन्नत को वाजिब कर देते हैं। तो ये जो फजाइल हैं वुजू के, गुनाह माफ हो जाएंगे, कतरात के साथ गुनाह टपकेंगे, वुजू के फजाइल वो सारे तब मिलेंगे जब वुजू कंप्लीट किया जाए, सुन्नतों के साथ किया जाए। ठीक है, वुजू की सुन्नतें मैं गिना रहा हूँ, ये याद रखना नंबरवार आमतौर से मुश्किल होता है क्योंकि ज्यादा हैं, फराइज 4 हैं और वो जरूरी भी हैं, इसलिए वो याद रखना तो लाजिम है, कंपलसरी है। सुन्नतें भी याद रखना अच्छी बात है, लेकिन याद जुबान से याद ना हो मगर हमें पता हो कि ये सुन्नत है तब भी काफी है, और इतना तो पता होना चाहिए फर्ज क्या है और सुन्नत क्या है। वुजू करने के दौरान अगर कोई आपको रोक कर पूछे कि बतलाओ ये क्या है, फर्ज है या सुन्नत, तो हम बोल सकें कि ये सुन्नत है और ये फर्ज है, तो मतलब हमें पता है। सुना नहीं सक रहे हम, 13 पूरे एक साथ सुना नहीं सक रहे हैं, नो प्रॉब्लम, पता होना काफी है कम से कम, ठीक है ना। तो वुजू की सुन्नतें, वुजू में 13 सुन्नतें हैं। नंबर 1 नियत करना, ये नियत बाज़ अइम्मा के नजदीक फर्ज है, बट फिक़्ह हनफी में नियत करना फर्ज नहीं है, सुन्नतों के अंदर है। नंबर 2 बिस्मिल्लाह पढ़ना। नंबर 3 पहले 3 बार दोनों हाथ गट्टों तक धोना। बिस्मिल्लाह पढ़ना भी सुन्नत है, अगर किसी ने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा वुजू से पहले
ایسی وضو کرنا شروع کر دیے تو وضو ہو جاتا مگر ثواب سے محرومی رہ جاتی، ثواب کے اعتبار سے کمپلیٹ وضو نہیں ہوتا ہے۔ پہلے 3 بار دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا، نمبر 4 مسواک کرنا، نمبر 5 3 بار کلی کرنا، 3 مرتبہ کلی کرنا، نمبر 6 3 بار ناک میں پانی ڈالنا، ناک میں پانی ڈال کر ناک صاف کرنا، نمبر 7 داڑھی کا خلال کرنا، داڑھی ایسا انگلیاں پہننا، جن کو داڑھی نہیں ہے ان لوگ تو اس معاملے میں بچ گئے، لیکن داڑھی نہیں رکھنے میں پکڑے گئے، بات سمجھ لینا، کیونکہ داڑھی رکھنے کا بھی حکم ہے اسلام میں۔ کوئی بول رہے ارے اپنے کو ٹینشن اتنی ہے خلال کرنے کا، وضو تو اپنا ہوتا ہی ہوتا، پیشانی پہ پانی ڈالو بہ کے کیسا بھی ٹھڈی کے نیچے آ جاتا، ہاتھ سے پھیرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ویسا نہیں، وضو تو ہو جا رہا لیکن داڑھی نہیں رکھنے کا جو گناہ ہو رہا ہے اس کا حساب کتاب دینا مشکل ہے بہت۔ نمبر 7 داڑھی کا خلال کرنا، نمبر 8 اچھا داڑھی نہیں رکھنے والے یہ سنت سے بھی محروم ہو رہے، بات سمجھ رہے، یہ سنت سے بھی محروم رہے ہو، ثواب سے بھی محروم رہ رہے ہیں۔ نمبر 8 ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا، اس میں لاپرواہی ہوتی ہے بہت، وضو کرنے کے دوران ایسا انگلیوں میں انگلیاں ڈال کر کے خلال کرنا چاہیے، پیروں کی بھی انگلیوں کا خلال کرنا چاہیے، الٹے ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے رائٹ سائڈ کے پیر کی طرف سے شروع کرنے، کنارے سے رائٹ ٹو لیفٹ اپنے باڈی کے رائٹ ٹو لیفٹ خلال کرتے ہوئے آئیں، پھر لیفٹ سائڈ کے پیر میں انگوٹھے سے چھوٹی انگلی تک جائیں خلال کرتے ہوئے۔ ترتیب ادھر سے ادھر آنا اچھا ہے، باقی کیسا بھی کرنا مگر خلال کرنا، یہ خلال کرنا سنت ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 9 ہر عضو کو 3 بار دھونا، چہرے کو 3 بار، ہاتھوں کو 3 بار، پیروں کو 3 بار، دھونے والے اعضاء کو 3 مرتبہ دھونا، یہ سنت ہے، اور منیمم 1 مرتبہ دھونا یہ فرض ہے۔ 1 مرتبہ بھی نہیں دھویا ہم نے تو پھر وضو نہیں ہوگا، 1 مرتبہ دھو لیا، 2 اور 3 کو مس کر دیا تو فرض تو ہو گیا، وضو تو ہو گیا مگر ثواب سے محرومی رہی۔ نمبر 10 ایک بار پورے سر کا مسح کرنا، پورے کمپلیٹ سر کا مسح یہ سنت ہے، اور منیمم 1/4 یہ فرض ہے۔ نمبر 11 دونوں کانوں کا مسح کرنا، دونوں کانوں کا مسح کرنا مطلب بھیگی ہوئی انگلیاں دونوں کانوں کے اندر ڈال کر کے پھیرنا، اور کانوں کے اوپر سے بھی مسح کرنا، کانوں کے اندر کا کانوں کے اوپر کا مسح کرنا، یہ پورا سنت طریقہ ہے، دونوں کانوں کا مسح ہونا چاہیے۔ نمبر 12 ترتیب سے وضو کرنا، وضو کے اندر ترتیب ملحوظ رکھی جائے، ترتیب مین سمجھ رہے ہیں کہ ہم دونوں ہاتھ گٹوں تک پہلے دونوں ہاتھ گٹوں تک دھو لیں، پھر اس کے بعد میں کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، مسواک، جتنی بھی سنتیں ہیں پوری ان سنتوں کو ترتیب کے ساتھ انجام دینا، اسپیشلی 4 فرض، پہلے چہرہ، پھر دونوں ہاتھ، پھر سر کا مسح، پھر دونوں پیر، یہ ترتیب ہونی چاہیے۔ اگر ہم الٹا پلٹا کر دیں، پہلے پیر دھو لیں، پھر ہاتھ دھو لیں، پھر چہرہ دھو لیں، پھر سر کا مسح کر لیں، وضو اس میں بھی ہو جائے گا مگر سنت سے محرومی ہوگی، ثواب سے محرومی ہوگی، تو ترتیب سے وضو کرنا یہ سنت ہے۔ نمبر 13 مسلسل وضو کرنا، یعنی ایک عضو خشک نہ ہونے پائے کہ دوسرا دھو لے، ایک عضو سوکھنے سے پہلے فوراً دوسرا دھو لینا چاہیے، یہ مسلسل دھونا بھی سنت ہے۔ یوں سمجھ لو ایک شخص ضرورت کو جا کے آیا، واش روم سے آیا باہر، اور نکلتے وقت میں اس نے پیر دھو لیے، کمپلیٹ پیر دھو لیے پورے، پھر 1-2 منٹ کے بعد اس نے چہرہ دھو لیا، اور اس کا وضو نہیں ٹوٹ رہا، اس دوران وضو نہیں ٹوٹ رہا اس کا، پھر تھوڑے سے چند 1 منٹ کے بعد ہاتھ دھو لیا اس نے، پھر تھوڑی دیر کے بعد سر کا مسح کر لیا، نماز کا ٹائم ہو گیا، ارے میں نے تو 4 فرض کر لیے نا، جا کے نماز پڑھ لیتا ہوں میں، بول کے آ گیا، آ کے نماز پڑھ لیا تو ہو جائے گی نماز، 4 فرض ادا ہو چکے ہیں، مگر مسلسل کرنے کے ثواب سے محروم رہ گیا، مسلسل کرنا ہے، ترتیب سے کرنا ہے، ان ثواب سے، ان سنتوں سے وہ محروم رہ گیا، یہ بہت اہم بات ہے، یہ مسلسل کرنا بھی اہم حکم ہے، سنت ہے، اس کو بھی باقی رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو وضو کے فرائض ہو گئے اور وضو کی سنتیں ہو گئیں، 2-3 مسائل وضو سے متعلق سن لیجئے، ٹھیک ہے۔ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صاحب کو دیکھا وضو کرتے ہوئے، ان کے پیروں کے ناخن پر پانی نہیں پہنچا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَيْلٌ لِلْأَعْقَابِ وَبُطُونِ الْأَقْدَامِ مِنَ النَّارِ، ہلاکت ہے، بربادی ہے، جہنم کا عذاب ہے
ان لوگوں کے ایڑیوں کے لیے اور ان کے تلووں کے لیے. مطلب وضو کرتے وقت میں تلوے چھوٹ رہے, ایڑیاں چھوٹ رہے یا ناخن چھوٹ رہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسے لوگوں کے لیے جہنم کا عذاب ہے. اور جلدی وضو کرنے میں یہ چیزیں چھوٹ جاتی ہیں. ایڑی کا تھوڑا سا حصہ چھوٹ گیا, تلوے میں پورا پانی نہیں پہنچا, ناخن پر پانی نہیں لگا, یا ناخن بڑے تھے اور ناخن کے نیچے پانی نہیں پہنچا, تو وضو نہیں ہو رہا ہے. وضو نہیں ہو رہا ہے. جب وضو نہیں ہوا تو ظاہر سی بات ہے عذاب ہوگا. ناپاکی کی حالت میں نماز پڑھ لی ہے. اس لیے خیال رکھیں وضو کرنے کے دوران ناخن اگر کسی کے بڑے ہوں تو اس کا خیال ہونا چاہیے ناخن کے نیچے بھی پانی پہنچنا. عام طور سے پانی پہنچتا ہے, لیکن اگر ناخن بڑے ہوں تو پانی اوپر سے نیچے کی طرف میں چلا جاتا ہے, ناخن کے نیچے نہیں پہنچتا ہے. اس لیے ناخن اتنے بڑے بڑے رکھنا ہی نہیں. لیکن اگر ہے تو وضو کرنے کے دوران خاص طور سے پانی وہاں پہنچانا چاہیے تاکہ وضو ہو. ایک مسئلہ یہ ذہن میں رکھ لیجئے. دوسرا مسئلہ, اللہ نے سر کے مسح کا حکم دیا ہے. مسح جو ہوگا وہ سر کا مسح ہوگا. مسح بولتے ہیں بھیگا ہوا ہاتھ پھیرنے کو, خالی ہاتھ بھیگا ہوا ہاتھ پھیرنا. لیکن اگر کوئی پانی لے کے بہا دے سر کے اوپر ڈال کر, بہت زیادہ دھونے کی طرح پانی ڈال دے سر پر, تو کیا مسح تب بھی ہو جائے گا, مطلب مسح والا عمل فرض ہو جائے گا. مگر ایسا کرنا خلاف سنت ہے. ایسا نہیں کریں گے. سر کے مسح میں صرف مسح ہی کریں گے, پانی لے کر کے بہائیں گے نہیں, بہت بہت پانی ٹپکنے کی طرح سر کے بالوں میں سے. وہ نہاتے وقت میں کر لینا, وضو کرتے وقت میں صرف سر کا مسح کرنا. ٹھیک ہے, اس کا خیال رکھنا ہے. سر کے تعلق سے اگر کوئی وگ پہنتے ہو بالوں کی وگ پہنتے کون تو بھی رہتا, بعض لوگ عورتیں پہنتے خاص طور سے جن کے بال میں رہتے, تو ان کے لیے کیا حکم ہے. بالوں کی وگ اگر سر پر اٹیچ کی جا چکی ہو, جس کو سر سے نکالا نہیں جا سکتا ہے, نکالنے میں خون نکلے گا, تکلیف ہوگی, ایزیلی ریموو نہیں کر سکتے ہیں, تو پھر اس کے اوپر سے مسح ہو جاتا ان کا. ٹھیک ہے. لیکن اگر بھی وہ ریموویبل ہو, نکالی جا سکتی ہو, نکالتے پہنتے ہو اور ایزیلی نکال سکتے ہیں, تو پھر ان کا وضو اگر ویک کے اوپر سے کر لیں گے, سر کا مسح تو نہیں ہوگا ان کا وضو. ان کو ویک نکال کے اپنے اندر والے سر پر ٹکلا ہے یا تھوڑے تھوڑے بالا ہے اس کے اوپر مسح کرنا ضروری ہے, تو ہی ہوگا ورنہ نہیں ہوگا. سمجھ رہے. اور اگر ویک اس طرح ٹرانسپیرنٹ ہو کہ پانی اوپر ڈالنے سے نیچے بھی پہنچ جا رہا, مان لیجیے آپ, تو ایسی صورت میں ویک کے اوپر سے پانی ڈالے اور اندر سر تک پہنچ گیا پورا, ٹکلے کو یا بالوں کو لگ رہا اندر سر میں, تو ہو جاتا, پھر سر کا مسح ہو جاتا. یہ خیال رکھنا چاہیے جو لوگ ویگ لگاتے ہیں وہ لوگ. اگر ویگ ریموویبل ہو, نکالی جا سکتی ہو اور پانی سر پہ نہیں پہنچ رہا ہے, اوپر سے مسح کر لے رہے, تو ان کا مسح نہیں ہوتا. مسح نہیں ہوئے تو وضو نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اور ایک مسئلہ, اگر کسی نے بالوں پر اور داڑھی پر کلر لگایا ہوا ہے, خزا کلر, کون سا تو بھی کلر لگا کے ہے, اور آج کل تو عام بات ہو گئی بالوں کو رنگنا. ٹھیک ہے, اور اجازت ہے شریعت کی جانب سے, کالا رنگ چھوڑ کر کے آپ کوئی بھی رنگ کر سکتے ہیں. اگر کسی کے کمپلیٹ بال پورے وائٹ ہو چکے ہیں تو ان کے لیے مستحب یہ ہے کہ وہ بالوں کو لال رنگ کریں. ٹھیک ہے, مستحب ہے, اچھی بات ہے. بالوں کو وائٹ چھوڑے رکھنے سے لال کر لینا یہ زیادہ اچھی بات ہے. بالوں کو اکھاڑنا نہیں ہے, وائٹ بال کو اکھاڑنے کی پرمیشن نہیں ہے, کیونکہ وائٹ بال ایک مسلمان کے لیے نور ہے اور یہ قیامت کے دن بھی نور کا سبب بنے گا. اکھاڑنے کی پرمیشن نہیں ہے, کاٹنے توڑنے کی پرمیشن نہیں ہے. بال ہیں لیکن بالوں کو لال رنگ کر لے, پورے وائٹ بال ہو جائیں تو وہ اچھا ہے. اور اگر کسی کے تھوڑے سے بال وائٹ ہوئے تو وہ کوئی بھی بالوں کو رنگ سکتا ہے, کون سا بھی کلر لگا سکتا ہے, بٹ کالا رنگ سے احتیاط کرنا ہے. کالا رنگ نہیں لگانا ہے, کمپلیٹ بلیک, اونلی بلیک نہیں لگا سکتے ہیں. براؤن, ڈارک براؤن وغیرہ علماء نے اجازت دی ہے, کیونکہ حدیثوں میں صرف کالے سے منع کیا گیا ہے. خیر, یہاں مسئلہ بالوں کو رنگنے کا نہیں, وضو کا مسئلہ ہے. اگر کوئی بالوں کو کلر لگاتے ہیں اور اس کے اب وہ مسح کر رہے ہیں, مسح کے دوران یا پھر ان کو غسل کی حاجت ہو گئی, وہ پانی بھی نہ رہے ہیں, پاکی کا غسل, تو ایسی صورت میں کیا ان کا وضو اور غسل ہو جائے گا؟ تو مسئلہ ذہن میں رکھ لیں, اگر کلر ایسا ہو جو بالوں کے اندر جا چکا ہو,
اور اس کو کھروچنے سے کلر نہیں نکلتا ہو، بالوں پہ سے کھروچنے سے کلر نہیں نکلتا، وہ بالوں کا حصہ بن چکا ہو کلر، تو ایسی صورت میں وضو ہو جائے گا، مسح بھی ہو جائے گا، وضو بھی ہو جائے گا، اور ناپاکی سے پاکی کا غسل کریں گے تو وہ غسل بھی ہو جائے گا۔ اور اگر کلر ایسا ہو جو نکالنے سے نکل جاتا ہے، گھسنے سے نکل جاتا ہے، تو پھر اس صورت میں وہ پورا نکالنا پڑے گا، اس کے بعد ہی مسح ہوگا، وضو ہوگا، اس کے بعد ہی غسل ہوگا۔ اب آج کے زمانے میں جتنے کلر پائے جاتے ہیں، چاہے وہ مہندی والا ہو یا وہ خزاب والا ہو یا وہ بازاروں میں ملنے والا کوئی کلر ہو، کلر وہ عام طور سے بالوں کے اندر اتر جاتا ہے۔ ایک مرتبہ جب پانی نہاتے ہیں تب وہ جتنا کلر نکلنا ہے پورا نکل جاتا ہے، وہ جب سر کو دھو لیتے ہیں، واش کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد نیکسٹ ٹائم وہ پورا رنگ جو باقی رہ گیا وہ بالوں کا حصہ بن چکا ہے۔ اس لیے آج کے زمانے میں جو کلر عام طور سے پائے جاتے ہیں وہ لگا کر کے وضو کرتے ہیں، مسح کرتے ہیں، یا ناپاکی سے پاکی کا غسل کرتے ہیں، تو سب ہو جائے گا، غسل ہو جائے گا، مسح ہو جائے گا، وضو ہو جائے گا، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ پیروں کو دھونے کا حکم دیا، اور کچھ کنڈیشن کے ساتھ پیروں میں اگر ہم چمڑے کے موزے وغیرہ پہنتے ہیں تو اس پر مسح کرنے کی بھی پرمیشن ہے۔ وہ کیا ہے میں اس کی ڈیٹیل پوری بعد میں بتلاؤں گا انشاءاللہ، بٹ ایک مسئلہ جو یہاں سمجھنا ہے وہ یہ کہ آج کل ریگولر شوز میں پہنے جانے والے جو ساکس آتے ہیں، پتلے پتلے ساکس، اگر یہ پہن کر کوئی اس کے اوپر سے مسح کر لیتا ہے، پیروں کو دھوتا بھی نہیں ہے اور وضو کے دوران اس پر سے مسح کر لیتا ہے، تو اس کا وضو نہیں ہوگا بالاتفاق۔ دنیا میں 4 معتبر مسلک ہے اور اعلیٰ درجے کے چوٹی کے 4 بڑے مجتہدین گزرے ہیں، امام احمد، امام شافعی، امام مالک، امام ابو حنیفہ رحمہم اللہ۔ اب جتنے آئے ہیں ان کے بعد میں آئے ہیں پورے، اور احادیث میں بھی ایسا کوئی کلیئر حکم نہیں ملتا ہے کہ پتلے پیتابوں پر مسح کر سکتے ہو، ایسا کلیئر حکم نہیں ملتا ہے۔ اسی وجہ سے چاروں اماموں کا اتفاق ہے کہ آج کے زمانے میں جو پتلے پیتابے پائے جاتے ہیں، اس طرح کے پتلے ساکس پر مسح کرنے سے وضو نہیں ہوتا ہے۔ چاروں مسلک کا اتفاق ہے، کسی نے اس میں اختلاف نہیں کیا ہوا ہے۔ لہذا اگر کوئی شخص ایسے ساکس پر مسح کر لیتا ہے، اس کا مسح نہیں ہوگا، وضو نہیں ہوگا۔ اور اگر کوئی ایسا شخص نماز پڑھاتا ہے پیروں ساکس پہن کر، اس پہ مسح کر کے، اس کی نماز نہیں ہو رہی ہے، اس کے پیچھے جتنے لوگ نماز پڑھیں گے ان کی نمازیں بھی نہیں ہوں گی، ان کو اپنی نمازیں لوٹانی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ ہمارے دور میں بعض نئے نئے لوگ جو صرف حدیثیں پڑھ کر کے فرقہ واریت پھیلاتے ہیں، انہوں نے یہ مسئلہ گھڑ دیا ہے کہ ساکس پر مسح ہو جائے گا۔ نہیں ہوگا بھائی، آپ کون ہو؟ آپ 200 سال پہلے پیدا ہوئے، دین آنے کے 1200 سال کے بعد، اور آ کر آپ ایک مسئلہ ڈال رہے، 1200 سال تک امت نے وہ مسئلے کو نہیں مانا، آپ آ کر کے مسئلہ ڈال رہے، آپ حدیثیں پیش کر رہے ہیں۔ آپ جو حدیثیں پیش کر رہے ہیں یہ حدیثیں ان لوگوں نے بھی پڑھ لی تھی، ان لوگوں کو یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا، آپ کو کہاں سے سمجھ میں آ گیا؟ حدیثوں میں جو الفاظ ہیں ان الفاظ سے مراد اتنے موٹے کپڑے کے پیتابے کہ اگر وہ موٹے کپڑے کے پیتابے پہن کر چلیں 1.5 کلومیٹر تو وہ پیتابے پھٹے نہیں، اور اوپر سے پانی ڈالیں تو پانی اندر تک پہنچے نہیں۔ کچھ کنڈیشنز ہوں گے، اس کے بعد کپڑے کے ساکس پر اجازت ہوگی۔ عام طور سے ریگولر جو ساکس ہوتے ہیں وہ پتلے ہوتے ہیں، اس پر پانی ڈالو تو نیچے تک پہنچ جاتا ہے، ایسے ساکس پر مسح کریں گے تو وضو نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ 2-4 مسائل ہیں۔ اچھا، ایک اور آخری مسئلہ، اگر کسی نے غسل کر لیا، پانی نہا لیا اچھی طرح، ناپاک تھا، پاکی کا غسل کر لیا یا نارمل غسل کر لیا، اس کے بعد میں پھر وہ نماز پڑھنا چاہتے ہیں بغیر وضو کرے گے، تو ہو جاتا کیا؟ وضو، نماز ہو جاتی ہے ان کی، کیونکہ ہم نے بڑی پاکی حاصل کر لی نا۔ وضو پہلے درجے کی پاکی ہے، غسل بڑی پاکی ہے، جب ہم نے پوری ہی پاکی حاصل کر لی تو اس سے نماز ہو جائے گی، الگ سے پھر سے وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں، غسل کرنے کے دوران اگر وضو ٹوٹ چکا تھا، ہوا خارج ہو چکی تھی، پیشاب کے قطرے نکل چکے تھے، پھر اس کے بعد وضو والا پورا پروسیس ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ والا پروسیس نہیں ہوا، ہم پانی ڈالیے پورا، نالے کے نکلنے سے پہلے پیران دھو رہے تھے، وہ ٹائم پہ ہوا خارج ہو گئی، اب خالی پیران دھو لیے، اس کے بعد دھو لے کے باہر آ گئے، تو ہوا خارج ہونے کے بعد ہم نے وضو کے فرائض کہاں انجام دیے؟ نہیں انجام دیے، تو ایسے شخص کو پھر سے وضو کرنا پڑے گا۔ اگر وضو نہیں ٹوٹا غسل کے دوران اور پیشاب کے قطرے بھی نہیں نکلے، کمپلیٹ غسل ہم نے کر لیا غسل کے دوران،
कंप्लीट गुस्ल हमने कर लिया तो उसी गुस्ल से नमाज पढ़ सकते हैं, अलग से वुजू करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये 2-4 मसाइल हैं जो मैंने आपके सामने रखे हैं, ज़रूरी अहम समझे और रेगुलर पेश आते हैं इनमें से अक्सर मसाइल। और ये आयत वुजू है, सूरह माइदा की आयत नंबर 6, और वुजू के 4 फराइज भी सामने आ चुके हैं, कुछ सुन्नतें भी सामने आ चुकी हैं। इन सब बातों को सामने रख करके अच्छी तरह वुजू करने का एहतमाम करें ताकि हमारी इबादत कबूल भी हो सके। इन बातों की तरफ तवज्जो देंगे भाई इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह दुआ फरमाएं। किसी साथी को कुछ पूछना है? एक 2-4 मिनट 2-3 मिनट ले लेते हैं, साथी होंगे जी। नमाज के दौरान हल्का सा खून निकल गया, वजू रहता है तुरंत। वजू करने के बाद हल्का सा खून निकल गया। नमाज के बाद अच्छा, नवाकिज़ वजू, वजू को तोड़ने वाली क्या क्या चीज़ें हैं, मैं एक दिन ये टॉपिक रखूंगा पूरी इंशाअल्लाह, उसमें ये डिटेल आ जाएगी। अभी साथी ने पूछ लिया है कि अगर थोड़ा सा खून निकल गया, मतलब इतना निकला कि वो खून निकल कर बहने की मिकदार में है, निकल कर बह गया, वो अच्छा खासा बह गया और इधर उधर बहकर लेकिन उंगली पर ही रुका हुआ है, बहने की मिकदार में है मगर उंगली पर रुका हुआ है, तो उससे वजू टूट जाएगा। लेकिन सिर्फ खून उभरा और ऐसा दिख रहा है कि लालीपन है, चरपटा पड़ा, घसीटा पड़ा, वैसा लग रहा है, लालीपन दिख रहा है, और अगर हम उंगली रखकर कहीं दीवार पर या नीचे दबाएंगे तो दबाने की सूरत में खून लगेगा भी, टच करते ही नहीं लगेगा, दबाने से लगेगा, तो इसको बहने वाला खून नहीं बोलते हैं। और जब बहने वाला खून नहीं निकला है तो उससे वजू नहीं टूटता है, ठीक है, नमाज भी नहीं टूटती है। लेकिन खून इतना निकल के उंगली पर आ गया कि हम टच करते ही सामने वो मूव कर जाएगा, समझ रहे हैं, दूसरी यूं टच कर रहे हैं हम किसी चीज को, उंगली पर रुका हुआ है मगर टच करते ही दूसरे पर लग जाएगा फौरन, इतना उभर कर वो बाहर आ चुका है, तो इसका मतलब वो बहने की लिमिट में है और उससे वजू टूट जाएगा। ठीक है, ये ध्यान में रखना है। बहने की मिकदार में जो नापाक खून है बहने वाला, वो निकलने से वजू टूट जाता है। और अगर सिर्फ थोड़ा लाल लाल हो गए, उंगलियां घसीटे पड़े, चरपटे पड़े, दबाने से, जोर से दबाने से कहीं लग रहा, तो उसको बहने वाला नहीं बोलते, तो उससे क्या भी नहीं होता। आप कुछ पूछ रहे थे सर? अटैच बाथरूम, अटैच बाथरूम में वजू कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। और अलबत्ता दुआओं के मामले में थोड़ा ये एहतियात करना कि अगर क़ज़ाए हाजत से फारिग होने के लिए जो बना हुआ है वो इंडियन टॉयलेट है, इंडियन वाला है, तो वो पूरा खुला होता है सामने, तो उस सूरत में वुजू की दुआएं वगैरह जुबान की हरकत से नहीं पढ़ना चाहिए, दिल में पढ़ लें। या वुजू के लिए वॉशरूम बाथरूम में एंट्री करने से पहले ही आप बाहर ही वुजू बिस्मिल्लाह पढ़कर फौरन अंदर चले जाएं और आप वुजू कर लें अपना। वुजू करने के दौरान अंदर अटैच्ड में वहाँ आप दुआएं वगैरह ना पढ़ें। लेकिन अगर डब्ल्यूसी हो, वेस्टर्न हो, डब्ल्यूसी हो, कमोट हो, कमोट, और उसको ढक्कन ढांपा जा सकता है उसका, तो उसको बंद कर दे के, अटैच्ड है वो अलग होता है, ये अलग होता है, उसको बंद करके फिर हम जुबान की हरकत से दुआएं पढ़ना चाहते हैं तो इजाजत है, कोई हरज की बात नहीं है। बाकी अटैच्ड बाथरूम में वुजू अगर करेंगे तो वुजू हो जाएगा, वुजू पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई हरज की बात नहीं है। ठीक है, और किसी साथी का कोई सवाल? पेंट, लेडीज उंगलियों को पेंट लगाते हैं, तो पेंट लगाने से वजू नहीं होता है, क्योंकि पेंट पानी को स्किन तक, नाखून तक पहुंचने से रोकता है, इसलिए पेंट लगी हुई होने की हालत में वजू नहीं होगा। पेंट को पूरा रिमूव करके अच्छी तरह वजू करना जरूरी है, इसलिए औरतों को चाहिए कि पेंट लगाएं ही नहीं, पेंट ना लगा लें। क्या करना, अच्छे दिखना ना, जरा खूबसूरत बोले तो मेहंदी लगा लो, मेहंदी लगा लो, नाखूना भी खूबसूरत दिखते, आप भी खूबसूरत दिखते, वुजू भी हो जाता, क्या भी फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, चलिए, इतनी अहम बातें आज सामने आई हैं। इंशाअल्लाह कल सूरह इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी की तफसीर होगी और शुरू की 5 आयतें बहुत अहम आयतें हैं, तो इंशाअल्लाह कल सूरह अलक़ की शुरू की 5 आयतों की ही तफसीर होगी, उसके बाद की जो आयतें हैं वो बाद में आएंगी इंशाअल्लाह ताला। दुआ फरमाएं अल्लाह ताला मुझे, आपको, सबको माह रमज़ानुल मुबारक में दीनी मसाइल जानने के लिए, अल्लाह का कलाम समझने के लिए, रोज़े की हालत में नींद के तकाज़े के बावजूद इस तरह बैठने को, दीन की बातें सुनने, सुनाने को, सीखने को कबूल फरमाएं। हर अमल की बात पर अमल करने, हर बचने की बात से बचने, हर अकीदे की बात पर अकीदा रखने की तौफीक नसीब फरमाएं।
آمین. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.